बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, आज हम फोनेटिक्स के एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन के बारे में बात करने जा रहे हैं और उसको हम इंशाल्लाह वीडियो में भी साथ साथ डिस्कस करेंगे। हमारी आज की प्रेजेंटेशन जो है वो इसके साथ साथ उसमें ये सीक्वेंस रहेगा कि मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन पे हम डिस्कशन करेंगे। कॉन्सोनेंट की मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन के बेसिस पे जो क्लासिफिकेशन है उसके ऊपर हम इस प्रेजेंटेशन में बात करेंगे, जो कि प्लॉजिव्स, एफ्रिकेट्स, नेजल्स, फ्रिकेटिव्स, लेटरल्स और अप्रॉक्सीमेट्स पे मुश्तमिल है। उसके बाद आपके क्वेश्चंस एंड आंसर्स होंगे। हर एक जो मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन है उसके साथ हम उसका वीडियो क्लिप भी देखेंगे, जिसमें हम इन चीज़ों को डिस्कस करेंगे कि किस तरह ये किस अंदाज से प्लॉजिव में कॉन्सोनेंट्स किस अंदाज से, या एफ्रिकेट्स में या बाकियों में किस अंदाज से कॉन्सोनेंट्स को जो वो प्रोड्यूस किया जाता है। तो अभी हम बढ़ते हैं अपने मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन के बारे में बात करने के लिए। मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन क्या है, इसके ऊपर अभी हम डिस्कशन करेंगे। मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन बेसिकली वो वे है जिसके ज़रिए एयर स्ट्रीम जो है वो अफेक्ट होती है, और ये लंग से निकल के जब नोज़ और माउथ तक आती है तो किस तरह, यानी कि किस अंदाज से अफेक्ट होती है। दूसरे अल्फाज में हम ये कह सकते हैं कि एयर स्ट्रीम जो है वो हमारे लंग से हमारी ओरल या नेजल कैविटी तक जो फ्लो करती है उसमें किस तरह, किस अंदाज से जो है कोई ना कोई असर होता है, कोई ना कोई रुकावट पैदा होती है, उसको हम कहते हैं मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन। चूँकि आवाज़ को प्रोड्यूस करते हुए वो जो इफेक्ट है बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि वो किस अंदाज से वो रुकावट क्रिएट होती है, उसको देखा जाता है मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन के अंदर। तो एयर स्ट्रीम जो है वो बाज़ दफ़ा मुकम्मल तौर पे स्टॉप हो जाती है और फिर वो फोर्स के साथ निकलती है, और जब फोर्स के साथ निकलती है तो वो प्लॉजिव या स्टॉप साउंड प्रोड्यूस करती है। पहली बात तो ये स्टॉप होती है। दूसरी बात ये है कि ये जो सारे के सारा जो रुकावट का ये तरीक़ाकार है, ये जो स्टॉप होने का तरीका है, ये लिरिक्स से लेके लिप्स, दो लिप्स के दरमियान किसी जगह पे भी हो सकता है। इसी तरह ये भी हो सकता है कि ये जो एयर का पैसेज है ये कंस्ट्रक्टेड हो इतना कि ये थोड़ी सी ऑडिबल सा फ्रिक्शन प्रोड्यूस करे। एक तो मुकम्मल तौर पे स्टॉप हुआ, किसी न किसी जगह पे स्टॉप हुआ, और एक जब फ्रिक्शन के साथ प्रोड्यूस हुई, साइड से निकल के ऑडिबल फ्रिक्शन प्रोड्यूस करे, तो उसको हम फ्रिकेटिव्स कहेंगे। तो अभी हम बात करेंगे प्लॉजिव्स के ऊपर, कॉन्सोनेंट्स के क्लासिफिकेशन के ऊपर, कि मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन के मुताबिक साउंड्स को स्मॉलर क्लासेस में डिवाइड किया गया, जिसमें प्लॉजिव्स, एफ्रिकेट्स, नेजल्स, फ्रिकेटिव्स, लेटरल्स और अप्रॉक्सीमेट्स की क्लासेस मौजूद हैं। और ये कॉन्स्टिट्यूएंट मिल के बेसिकली ये सारे के सारे मिल के कॉन्सोनेंट की लार्जर क्लास बनाते हैं, यानी कि एक कॉन्सोनेंट जो है वो उसकी आगे क्लासेस, उनकी जो कैटेगरी है, बहुत से कॉन्सोनेंट मिलके प्लॉजिव बनेंगे, इसी तरह कुछ कॉन्सोनेंट मिलके एफ्रिकेट्स बनेंगे, कुछ नेजल्स बनेंगे। ये उनकी एक आइडेंटिफिकेशन है कि ये कौन से कॉन्सोनेंट्स हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे प्लॉजिव्स के ऊपर। जैसे मैंने बात की कि या तो एयर जो है वो स्टॉप होती है या वो ऑडिबल फ्रिक्शन के साथ रिलीज होती है। स्टॉप में 3 जगहों पे स्टॉपेज होता है, ठीक है। एक प्लॉजिव्स में स्टॉप होता है, दूसरा जो है वो एफ्रिकेट्स में, और तीसरा नेजल्स में मुकम्मल स्टॉप होता है। ये याद रखिएगा, इन तीनों में मुकम्मल स्टॉप है। प्लॉजिव्स के अंदर स्पीच ऑर्गन जो मुकम्मल तौर पे बंद होते हैं, उस ऑरल और नेजल कैविटी क्लोज हो जाती है और एयर स्ट्रीम ब्लॉक हो जाता है, मुकम्मल ब्लॉकेज होती है। तो जो उसके दौरान जो प्रेशर ओरल कैविटी के अंदर बिल्ड होता है वो एकदम एक झटके के साथ वो रिलीज होता है, और फिर ऑडिबल पफ जो वो रिलीज होती है, जिसे हम एस्पायरेशन का नाम भी देते हैं। नेजल कॉन्सोनेंट्स की तरह स्टॉप कॉन्सोनेंट्स उस वक्त इनकी अक्रेंस होती है जब वोकल ट्रैक जो है वो कम्प्लीटली क्लोज्ड होता है। ये याद रखें, नेजल का वोकल ट्रैक कम्प्लीटली बंद होता है और फिर एयर जो वो एकदम झटके के साथ बाहर निकलती है। सो स्टॉप के लिए एयर फ्लो जो वो रीडायरेक्ट नहीं होता। ये याद रखिएगा कि नेजल कॉन्सोनेंट में तो वोकल ट्रैक बंद होता है, लेकिन स्टॉप कॉन्सोनेंट्स में वही एयर फ्लो रीडायरेक्ट नहीं होता नोज की तरफ, जबकि जब आगे हम देखेंगे नेजल को तो वहाँ पे पता चलेगा कि नेजल में वही जो एयर फ्लो है वो बाद में जाके नेजल कैविटी की तरफ गुजरता है। एक्चुअली इसके अंदर ये होता है कि जो आपका एयर फ्लो है
وہ اورل کیویٹی کے اندر ہی بلاکڈ ہے اور وہ ایک دم وہ پریشر بلڈ ہوتا ہے آرٹیکولیٹرز کے پیچھے اور ایئر جو ہے وہ ایک برسٹ کے ساتھ وہ ریلیز ہوتی ہے. سو پلازیوز کی ایگزامپلس یہاں پہ آپ کے سامنے دی ہوئی ہیں اس سلائیڈ کے اندر کہ انگلش لینگویج کے اندر یہ اسٹاپ کانسوننٹس موجود ہیں پا، با، ٹھا، ڈا، کھا اور گا. سو ابھی ہم ان پلازیوز کو دیکھتے ہیں ون بائی ون. سب سے پہلے ہم پا ساؤنڈ کو دیکھیں گے. یہاں پہ اس کی آپ دیکھیے کہ سلائیڈ ویو لیجنڈ کے اندر میں نے پورے کا پورا سلائیڈ ویو دیا ہوا ہے. تو آپ یہاں پہ دیکھیں گے اورل پیسج جو ہے وہ لپس کو کلوز کر کے وہ بلاک ہوتا ہے اور بائی لیبیل ساؤنڈ پروڈیوس ہوتی ہے. پا بیسیکلی بائی لیبیل ساؤنڈ ہے. آپ دیکھیے یہاں پہ کس طرح پروڈیوس ہو رہی ہے. پہلے ہم اس کو آواز کو پروڈیوس کروائیں گے, اس کے بعد میں سلو موشن میں آپ کے سامنے چلاؤں گا. دیکھیے ذرا. اب یہاں دیکھیں کس طرح وہ کہاں پہ سٹاپ ہوتا ہے کہ یہ یہاں پہ آ کے آپ دیکھیے کہ دونوں لپس مل کے یہ سارے کا سارا جو رستہ ہے اس کو انہوں نے بلاک کر دیا اورل کیویٹی کا, اور ایئر پریشر یہاں پہ بلڈ ہوا اور اس کے بعد یہ باہر ریلیز ہو رہا ہے. یہ دیکھیے یہ اس طرح سارے کا سارا ریلیز ہو رہا ہے. سو اس طرح یہ پا ساؤنڈ پروڈیوس ہوتی ہے. اس کے بعد ہم اگلی ساؤنڈ پہ چلتے ہیں با. دیکھیے ذرا اس کو یہ کس طرح پروڈیوس ہوئی ہے. اب یہاں پہ کیا ہوتا ہے, یہ بھی بیسیکلی بائی لیبیل ساؤنڈ ہے. یہاں پہ بھی لپس جو ہے وہ کلوز ہوتے ہیں, لیکن یہ آواز یہ ساؤنڈ جو ہے یہ وائبریشن کے ساتھ پروڈیوس ہوتی ہے. وائسڈ ساؤنڈ ہے اس کے اندر. دیکھیے یہاں پہ یہ بھی سٹاپیج ہے, لیکن یہ آلدو کہ یہ بائی لیبیل ہے لیکن یہ ساؤنڈ آواز پروڈیوس کرتی ہے. تو پہلے میں صرف ایسپریشن تھی, یہاں پہ جو ہے نا ساتھ ساتھ آپ کے دیکھیں وائس باکس یہاں پہ وائبریٹ کرے گا. یہ دیکھیے گا ذرا, یہ جیسے آواز پروڈیوس ہوگی یہ وائس باکس وائبریٹ کر رہا ہے. سو ووکل کارڈ کی وائبریشن سے یہ انڈیکیشن مل رہی ہے کہ یہ وائسڈ کانسوننٹ ساؤنڈ ہے. سو دوسرا بائی لیبیل ہم نے دیکھا سٹاپ ہوئی ایئر اور اس کے بعد وہاں سے ریلیز ہوئی. اب یہاں پہ دیکھیں تھا یہ اورل پیسج جو ہے وہ آپ کی جو ٹنگ کی ٹپ ہے وہ الویولر ریج کے ساتھ ٹچ ہو رہی ہے. یہاں پہ دیکھیے گا ذرا کس طرح وہ ٹچ ہوتی ہے. الویولر ریج کے ساتھ ٹنگ کی ٹپ ٹچ ہوتی ہے اور ایئر پیسج بلاک ہوتا ہے. دیکھیے ذرا کہ ٹنگ کی ٹپ جو ہے الویولر ریج پہ ٹچ ہو رہی ہے. یہ آپ کا الویولر ریج کا ایریا ہے اور یہ ٹپ ہے, ٹپ ہے. یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا یہ ٹچ ہوتی ہے اور یہ ایئر فلو بلاک ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. سو یہ ایک اور پلازیو ہے. پلازیوز میں کیا ہوتا ہے, بلاکیج ہوتی ہے. نیکسٹ ساؤنڈ ہے ہماری ڈا کی. یہ بھی الویولر ساؤنڈ ہے لیکن یہ وائسڈ ساؤنڈ ہے. یہاں پہ دیکھیں ادھر بھی وہی طریقہ کار ہے, وہی تقریباً وہی, صرف ڈفرنس کیا ہے کہ وہ وائس لیس تھی یہ وائس تھی. ووکل کارڈ یہاں پہ وائبریٹ کریں گے. یہ دیکھیں جب جیسے ہی ریلیز ہوا پاف ریلیز ہوئی جیسے ہی تو ووکل کارڈ نے وائبریٹ کیا اور یہ وائسڈ کانسوننٹ پروڈیوس ہوا. سو دس از آلسو پلازیو کہ یہاں پہ جو ہے الویولر ریج جو ہے وہ اس کو روکتا ہے, ایئر کی اسٹریم کو سٹاپ کرتا ہے. اور اس میں جیسے ہم نے پہلے بات کی کہ پلازیوز کے اندر یہ جو یہ نیزل کیویٹی کا رستہ ہے یہاں سے گزر کے ایئر باہر کی طرف نہیں نکلتی. نیکسٹ ہماری ساؤنڈ ہے کھا. کھا جو ہے یہ بھی پلازیو ہے. دیکھیے ذرا یہ یہاں پہ کدھر سٹاپ ہوتا ہے, بیک سائڈ. ٹھیک ہے. سو کھا میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ جو آپ کی زبان کی جو بیک ہے وہ سافٹ پیلٹ ویلر کے پاس جا کے ٹچ ہوتی ہے. یہ ہے سافٹ پیلٹ. یہاں پہ دیکھیے یہاں اور یہاں وہی جگہ ہے, زبان کی آپ کی جو بیک ہے وہاں پہ ٹچ ہو رہی ہے. اس کے بعد ہم نیکسٹ ساؤنڈ دیکھتے ہیں گا. گا کو دیکھیے یہ جو ہے نا یہ بھی بیک آف دا ٹنگ پہ سافٹ پیلٹ پہ ٹچ ہوتا ہے اور یہ وائسڈ ہے. پہلے والی جو ساؤنڈ تھی کا کی وہ وائس لیس تھی. دیکھیے یہ اسی جگہ پہ سیم جگہ پہ دونوں کھا اینڈ گا دونوں سیم جگہ پہ ٹچ ہوتے ہیں, یعنی کہ آپ کے جو ٹنگ کی جو زبان کی جو بیک ہے وہ سافٹ پیلٹ پہ ٹچ ہوتی ہے. ویلر کا ایریا اس کو ویلر بھی بولا جاتا ہے. اب یہاں پہ جب ٹچ کرتی ہے یہ بلاکیج ہے دیکھیں, اور یہاں سے پھر ایک دفعہ پریشر سے نکلتی ہے. وداؤٹ وائبریشن نکلے گی تو وائس لیس ساؤنڈ پروڈیوس کرے گی یہ جو ایئر اسٹریم ہے, اور اگر ود وائبریشن نکلے گی تو وائس پروڈیوس کرے گی. گا جو وائس ساؤنڈ ہے لہٰذا دیکھیں یہاں پہ ووکل کارڈ وائبریٹ کریں گے, وائبریشن کی انڈیکیشن مل رہی ہے اور اس کے ساتھ ہی یہ ساؤنڈ پروڈیوس ہوگی.